अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल हूद मक्किया। सूरतुल हूद मक्के में नाजिल हुई। इसमें 123 आयात हैं और 10 रुकू हैं। इसके अंदर 123 आयात हैं और 10 रुकू हैं इसके अंदर। और ये मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई है, इसलिए हमें यहाँ पे पता चलता है कि इस सूरत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने जो मौजूआत रखे हैं वो मैं आप लोगों को बताऊंगी कि इस 123 आयात के मौजूआत क्या हैं। ठीक है, फिर उसके बाद हम इसका तर्जुमा सुनेंगे और हम इसकी तशरीह पढ़ेंगे इंशाल्लाह। आयत नंबर 1 से लेके आयत नंबर 24 तक अल्लाह ताला की नेमतें और बंदों की नाशुक्री बयान की जा रही है कि अल्लाह पाक जितनी भी हमें नेमतें दे रहा है, जितने भी हम पे एहसानात कर रहा है, जितनी भी अल्लाह ताला हमारे लिए फैसिलिटीज मुहैया कर रहा है, बनिस्बत इसके कि मैं और आप जो है वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, वो हम नाशुक्री करने के ऊपर लग गए हैं। ठीक है, तो नाशुक्री जबान से भी होती है, नाशुक्री अपने अमल से भी होती है, नाशुक्री अपने यानी कौल से भी होती है। ठीक है, अपने कौल से भी नाशुक्री होनी है, अपनी अमल से भी नाशुक्री होनी है और अपने जबान से भी नाशुक्री होनी। तो आप कहेंगी कि कौल और जबान से होना एक ही बात है। जबान से करनी नाशुक्री ये है कि आप जो है ना वो कहें बस अल्लाह तो मेरी सुनता ही नहीं, अल्लाह ने तो मुझे कभी कुछ दिया ही नहीं। ठीक है, सारी तकलीफें, सारी परेशानियां, सारी मुसीबतें बस मुझ पे ही आती हैं और तो किसी पे आती ही नहीं है। ये है जबान से नाशुक्री करना। ठीक है, अमल से नाशुक्री ये है कि अल्लाह तबारक व ताला ने जो नेमतें आपको दी हैं, बजाय इसके कि आप उन नेमतों को इस्तेमाल करके दीन की करीब आइए, अल्लाह के करीब आइए, अल्लाह को समझने की कोशिश कीजिए और ये सोचें कि अल्लाह तबारक व ताला मैं अपने घर में बैठी हुई हूँ, मैं किस जगह में बैठी हुई हूँ, मैं कराची में बैठी हूँ, एक लाहौर में बैठी है, गुजरावाला में बैठी है, एक हैदराबाद में बैठी है। अल्लाह की कितनी बड़ी फैसिलिटी है कि इतनी इतनी दूर हम लोग बैठे हुए हैं, मगर हमारे पास एक ऐसी चीज तूने पैदा कर दी है कि जो व्हाट्सएप है वो इस वक्त हमारे लिए एक बेहतरीन चीज बन गई कि जिसके जरिए हम तेरा शुक्र कर सकते हैं कि हमें इल्म हमारे घर तक मिल रहा है। ठीक है, अब हमें इल्म हमारे घर तक मिल रहा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि प्यासा हमेशा कुएं के पास जाता है, कुआं जो है वो चल के प्यासे के पास नहीं आता। मगर अल्लाह तबारक व तआला के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कहते हैं कि जो सलमान फारसी थे, सहाबी सलमान फारसी कौन थे? सलमान फारसी जो थे वो एक गुलाम थे जिनका बाप जो था वो एक बहुत बड़ा प्रीच था और वो बुत बनाता था। जैसे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद बाप बुत बनाया करते थे आजर, इसी तरीके से सलमान फारसी का जो बाप था वो बुत बनाया करता था और वो पूजा किया करता था। ठीक है, तो सलमान फारसी एक बहुत अमीर बच्चे थे। उनके दिल में जब अल्लाह तबारक व ताला ने ईमान की दौलत भरी तो उन्होंने ऐलान करा कि मैं जो है ना, ये तुम खुद ही आग जलाते हो, खुद ही पूजते हो, खुद ही ये सब कुछ करते हो, मैं ये सब चीजों से बेजार हूं, मैं जा रहा हूं घर छोड़ के। तो उसके बाप ने कहा कि अच्छा अगर घर छोड़ के जा रहे हो तो दफा हो जाओ, मगर ये जो तुम्हारे तन पे कपड़ा है ये भी मेरा है, तुम उतारो ये कपड़े शाहाना और चले जाओ यहाँ से। तो सलमान फारसी अपने बाप के घर से बरहना जो है ना वो निकल पड़े। ठीक है, फिर उन्होंने अपने कैसे कपड़े छुपाए होंगे, क्या किया होगा, वो बात नहीं है, मगर कहने का मकसद ये है कि ये जो प्यासा है ना, दीन का प्यासा, अल्लाह के लिए प्यासा, इसने अपने कर्रो फर को, अपने कपड़ों को, अपने आराम को, अपने ऐश को, सबको त्याग दिया, सबको खत्म कर दिया सिर्फ दीन की समझ हासिल करने के लिए। ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलने के लिए इसको आना था, मगर ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानता नहीं है, हुजूर की अभी बेसत हुई नहीं है। ये निकलता है और ये पहुंचता है एक जगह पर जहां पर इसको एक यहूदी आलिम मिलते हैं और वो यहूदी आलिम के पास बैठता है और जाके उनसे सीखना शुरू करते हैं सलमान फारसी। ठीक है, जब वो सीखना शुरू करते हैं उनसे तो कुछ अरसे के बाद वो यहूदी आलिम का इंतकाल होने लगता है। तो सलमान फारसी कहते हैं कि मेरी जो अंदर की एक प्यास है जिसकी वजह से मैं अपने घर से निकला था, वो प्यास तो मेरी बुझी नहीं।
اور آپ تو جا رہے ہیں اس دنیا سے. تو وہ یہودی عالم اس وقت کے صحیح عالم تھے, ٹھیک ہے, وہ غلط عالم نہیں تھے, صحیح ان کو تربیت اور تعلیم دے رہے تھے. اس کے بعد انہوں نے کہا دیکھو میں تو جا رہا ہوں, مگر ایک عیسائی عالم ہے, اس کے پاس جاؤ فلانی جگہ پہ اور وہاں پر جا کے سیکھو. تو سلمان فارسی نے وہاں پر جا کر اور اس عیسائی عالم سے سیکھنا شروع کیا, سمجھ رہی ہیں آپ. اور جب وہاں پر ان سے سیکھنا شروع کیا اور تعلیم حاصل کرنے لگے, ان کا مرنے کا وقت آ گیا. تو اس نے یہ کہا کہ میری تو پیاس ہی نہیں بجھی ابھی, تو آپ تو جا رہے ہیں. انہوں نے کہا دیکھو ہم جا رہے ہیں, مگر میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں کہ ایک ہماری کتابوں میں بشارت ہے کہ ایک نبی ہے جو کھجوروں کی وادیوں میں آنے والا ہے, اور جو ہے نا وہ تمہاری پیاس بجھائے گا. اور اس کی تو سلمان فارسی نے کہا میں ان کو کیسے ڈھونڈوں. تو انہوں نے کہا کہ تمہارے لیے ایک نشانی ہے کہ اس کو ڈھونڈو گے کیسے, تمہیں کیسے پتا چلے گا کہ وہ ہے آخری نبی. تم ایسا کرنا کہ کچھ کھجوریں لے کے جانا ان کے پاس, ٹھیک ہے, اور وہ صدقے کی کھجوریں ہوں. اگر وہ صدقے کی کھجوریں تم انہیں دو گے تو وہ تم سے قبول کریں گے اور خود نہیں کھائیں گے بلکہ لوگوں کو تقسیم کر دیں گے. اور دوسری دفعہ جاؤ گے تو ان کے لیے تحفہ لے کے جانا, ہدیہ, تو وہ تم سے قبول کرے اور وہ خود اس کے اندر سے نکال کر کھائیں, تو سمجھ جانا کہ یہ وہ آخری نبی ہے. یہ پہچان سلمان فارسی کو بتائی گئی, اور سلمان فارسی وہاں سے سفر پہ جب نکلے تو ان کو قیدی بنا لیا گیا اور وہ غلام بن گئے. سمجھ آ رہی ہے, وہ غلام بن کے ان کو مدینہ اللہ تعالیٰ نے غلامی کی حالت میں پہنچایا سلمان فارسی کو. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک مکہ مکرمہ میں تھے. سلمان فارسی کے جو ہے وہ مدینہ تشریف لے آئے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پیاسے کے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کروائی, اور پیاسے کے پاس جو ہے وہ کنواں علم کا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دین لے کر پورا کا پورا مدینہ تشریف لے آئے. اس وقت سلمان فارسی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے تو وہ ایک غلام کی حیثیت سے وہاں پر تھے, اور پھر انہوں نے اسی طرح سے کیا کہ غلام کی حیثیت سے انہوں نے کچھ محنت کی, ساری دن کی, اور اس میں سے کچھ کھجوریں خریدی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں حاضر ہوئے اور کہا کہ یہ جو ہے صدقے کی کھجوریں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے قبول کی, اور جس طرح سے اس راہب نے بتایا تھا نا کہ وہ تقسیم کر دیں گے, تقسیم کر دی. پھر کافی عرصے بعد جو ہے سلمان فارسی نے چھپ چھپ کے پھر محنت کی اور کچھ پیسے جمع کر کے کھجوریں خریدی اور حضور کو لا کے دی اور کہا یہ ہدیہ ہے. سمجھ آئی. تو حضور نے فوراً اس کو قبول کیا اور اس میں سے خود بھی کھایا اور اپنے گھر والوں کو بھی بھجوایا. تو سلمان فارسی کو پتا چل گیا کہ یہی وہ آخری نبی ہیں جو میری پیاس کو بجھائیں گے. سمجھ میں آ رہی ہے. تو یہ سارا قصہ مجھے آپ کو سنانے کا مقصد کیا تھا, وہ یہ تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ لوگوں کے گھر میں کنویں کو پہنچا دیا ہے کہ آپ کے گھر میں ساجدۃ الرحمن پڑھ کے سنا رہی ہے, آپ کے گھروں کے اندر آواز جا رہی ہے, میں آپ کو سنانے کی کوشش کر رہی ہوں, آپ کے گھروں تک آواز جا رہی ہے. صرف آپ کو کام کیا کرنا ہے, آپ کو اپنے موبائل کا بٹن آن کرنا ہوتا ہے اور آپ کلاس کے اندر موجود ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, جس کو دیکھ کے مجھے بھی اور ساجدۃ الرحمن کو بھی خوشی ہوتی ہے کہ شکر ہے لوگ آئے تو ہم کسی کو یہ اچھی بات بتائیں. تو یہ سورت جو ہے نا, اس سورت کے اندر آیت نمبر 1 سے لے کے 24 تک اللہ تعالیٰ نعمتوں کی بتا رہے ہیں کہ میں نے کیا کیا نعمتیں دی ہیں اپنے بندوں پر, مگر بندے جو ہیں وہ ناشکری کر رہے ہیں میرے. تو قول سے کر رہے ہیں اپنے, یہ کہہ کے کہ آئے ہے اللہ نے تو ہمیں کچھ دیا ہی نہیں, اپنے عمل سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ واٹس ایپ دیا ہے, یہ ہمیں فیسلٹی دی ہے, مگر ہم خود ہی نہیں آتے. تو ہم اپنے عمل سے یہ ثابت کر رہے ہیں کہ ہمیں انٹرسٹ نہیں ہے اس چیز میں, ٹھیک ہے. اور پھر اپنے قول سے, ٹھیک ہے, اب قول سے کیا کر رہے ہیں کہ ہم وہ جو چیزیں اپنے عمل میں لے کے آ رہے ہیں ہم اس کو آگے پہنچا نہیں رہے, لوگوں تک اس چیز کو, اس بات کو آگے پہنچا نہیں رہے. مثال کے طور پہ میں آپ کو ایک بات بتاتی ہوں, مثال کی, جیسے ہمارے اندر جو ہے نا دنیا کی لالچ بہت ہے, تو اس کا ایک نظارہ میں آپ کو اپنا بتاتی ہوں کہ ایک میسج آیا کہیں سے کہ حکومت کی طرف سے لیپ ٹاپ جو ہے وہ بانٹے جا رہے ہیں, ٹھیک ہے. تو میں نے کیا کیا کہ یہ دیکھا کہ میری کسی ٹیچر کو کسی نے یہ سینڈ کیا میسج,
تو میں نے سوچا کہ یار بیچاری لڑکیاں ہیں سب غریب, ان کو کسی کا لیپ ٹاپ خراب ہو رہا ہے, کسی کا نہیں ہو رہا, تو چلو یہ لوگوں کو میں نے کہا کہ تم لوگ ٹرائی مارو, ٹھیک ہے, ٹرائی کرو, اور کسی کو لیپ ٹاپ اگر اچھا مل جاتا ہے تو یہ تو بہت اچھی بات ہو جائے گی. اس کو لڑکیوں کو بتا دیا. آپ دیکھیں کسی کے دل کے اندر جذبات کیسے آتے ہیں. پھر میں نے لڑکیوں کو روکا, میں نے کہا رکو ذرا دیکھوں تو صحیح. اب میں نے اس کے اوپر اپلائی کیا, اپنا نام لکھا, اپنا سب کچھ کیا. اس نے کہا آپ اپنے گروپوں میں 4 گروپوں میں بانٹیں یہ میسج ہمارا, تو ہم جو ہے نا وہ آپ کو لیپ ٹاپ دیں گے. اب میں نے کہا چلو یار 4 گروپ ہے, میرے تو 6 گروپ ہے. چلو میں نے سارے گروپوں کے اندر جس میں 100 لوگ ہیں, کسی میں 50 لوگ ہیں, کسی میں 8 لوگ ہیں, کسی میں 30 لوگ ہیں, سب میں نے بانٹ دیا, ٹھیک ہے, تاکہ کیا ہو کہ یہ میسج جو ہے وہ دوسروں تک اس نے ہم سے پہنچایا. کس چیز کے عوض؟ لالچ کے عوض کہ لیپ ٹاپ ملے گا, ٹھیک ہے. میں یہ چیک کر رہی تھی کہ اگر ایسا لیپ ٹاپ ملتا ہے تو میں پھر اپنی بچیوں کو کہوں کہ ہاں بھائی تم ایسا کام کرو. مگر یہ کیا کرنا ہے, پتا یہ چلا کہ انہوں نے اپنے میسج کو پہنچانا ہے ساری دنیا کے لوگوں تک, اور ہر بندے کو یہ لالچ دینی ہے کہ تمہیں لیپ ٹاپ ملے گا. تو ہم لوگ ایسے ہیں کہ ہم اس میسج کو جانے بوجھے بغیر ہی فارورڈ کرتے چلے جا رہے ہوتے, ٹھیک ہے, کہ ہمیں لیپ ٹاپ ملے گا. اگر میں اور آپ اپنے ان میسج کو جو ہم قرآن کی کلاس یہاں پہ لے رہے ہیں یہ سوچ کے فارورڈ کریں لوگوں کو, یہ سوچ کے لوگوں کو اندر اعلان کریں کہ اس کے عوض ہمیں جنت کا رستہ ملے گا. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ, کہ ہم نے تو انسان کی مال اور جان خرید لیا ہے کس چیز کے عوض؟ جنت کے عوض. اگر ہمیں یہ یقین ہو کہ ہم یہ صدقہ جاریہ کے طور پر اپنے خاندان میں اپنے لوگوں میں یہ میسج پہنچائیں کہ بھائی وہاں پر ایک 2 عورتیں جو ہیں وہ اللہ کا پیغام پہنچا رہی ہیں, تم لوگ بھی جوائن کر لو, چلو تم لوگ بھی جوائن کر لو تو تمہیں بھی قرآن کی بات پتہ چل جائے, تو اللہ تمہارے لیے بھی جنت کا فیصلہ فرما دے, اللہ تمہارے لیے بھی کوئی اچھی چیز کر دے, تو کتنی بڑی بات ہو جائے گی. مگر ہمیں یہ چیز نظر نہیں آتی. کیوں؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے دنیا نقد ہے آخرت ادھار ہے. دنیا نقد ہے کا مطلب کیا ہے کہ جو دنیا کی چیزیں آپ کو نقد میں فوراً کی فوراً آپ کو نظر آ جائے گی ملے گا چیز ہمیں یا نہیں. آخرت ادھار ہے, آپ کو پتا نہیں وہاں کے ملے گا کہ نہیں. کیوں؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس صورت میں ہی آپ کو بتا رہا ہے کہ میں تو تمہیں دینا چاہتا ہوں, تم لینا نہیں چاہتے. میں مجھ پہ یقین کرو, میرے وعدے سچے ہیں, اور تم جس پہ یقین کر رہے ہو شیطان کے وعدوں پر, وہ قیامت کے دن تم سے کہے گا ان اللہ وعدکم وعد الحق, بے شک اللہ تعالیٰ نے جو تم سے وعدہ کیا تھا وہ حق تھا, اور جو میں نے وعدے تم سے کیے تھے وہ جھوٹ تھے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے وعدوں کے اوپر چلنے کے لیے مجھے اور آپ کو اس دین کے کام کو آگے سے آگے پہنچانا ہوتا ہے. آگے دیکھیے 25ویں آیت سے لے کے 102 آیت پر رسول کی اپنی قوم کے ساتھ کشمکش, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم آیت نمبر 25 سے لے کے 102 آیت پر رسول اللہ اپنی قوم کو سمجھا رہے ہیں کہ بھائی ایسا غلط کام مت کرو, نہیں اپنے رب کو ناشکری کرو, نہیں یہ ساری چیزیں کرو. مگر یہ جو ہے کشمکش چلی جا رہی ہے, چلی جا رہی ہے, جس سے مجھے اور آپ کو کیا پتا چلے گا اس سورت کے ترجمے سے انشاءاللہ کل سے, کہ ہمیں پتا چلے گا کہ ہم کہیں وہ تو نہیں ہے کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بحث مباحثے میں لگ گئے, ہم کہیں وہ تو نہیں ہے جو ہم غلط کاموں میں لگ گئے. پھر آیت نمبر 103 سے لے کے 111 تک اللہ تعالیٰ کیا فرما رہا ہے؟ ایمان بالآخرت کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ جو لوگ آخرت پر یقین رکھتے ہیں, ان الذین لا یرجون لقاءنا, اللہ نے پیچھے دی صورت میں بتایا تھا نا کہ وہ لوگ جو ہم سے ملنے کی توقع رکھتے ہیں ہم بھی ان سے ملنا چاہتے ہیں, اور جو لوگ ہم سے ملنے کی توقع نہیں رکھتے ہمیں بھی ان سے ملنے کا کوئی شوق نہیں ہے. تو یہاں اللہ تعالیٰ 103 آیت سے 111 آیت میں ایمان بالآخرت کی طرف آپ کو توجہ دلائیں گے کیونکہ یہ مکی صورت ہے. پھر آیت نمبر 112 سے لے کے 115 تک اہل ایمان کے لیے ایمان افروز ہدایات دی جائیں گی, یعنی جو لوگ ایمان لاتے ہیں اور اللہ پر یقین رکھے ہوئے ان کو اللہ تبارک و تعالی بہت اچھی یقین کی بھروسے کی ہدایات دیں گے انشاءاللہ ان آیات میں. آیت نمبر 116 سے لے کر 123 تک نافرمانوں کے لیے اللہ تعالیٰ کی وعید آئے گی کہ یہ جو نافرمانیاں تم لوگ میری کر رہے ہو نا,
تم لوگوں کو پتا چل جائے گا قیامت کے دن کہ اس کی سزا تمہیں کیا ملنے والی ہے. ٹھیک ہے, تو یہ تھی 123 آیات جس میں یہ پوری سورت جو ہے نا وہ ہمیں پتا چل جائے گی کہ اس میں کیا ہے. ٹھیک ہے, اب یہاں سے ہم لوگ جو ہے وہ دیکھتے ہیں کہ ہم نے اس وقت آیت نمبر 8 تک پڑھنا ہے. ٹھیک ہے, پہلا رکوع ہمارا آیت نمبر 8 تک ہے. تو پہلی جو 6 آیات ہیں وہ ہر مخلوق کا رزق اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے. ٹھیک ہے, جتنی بھی مخلوقات اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہیں اللہ تعالیٰ نے کسی کا بھی رزق میرے ذمے نہیں کیا. ٹھیک ہے, یہ جو چڑیے میری کھڑکی میں آ کے بیٹھتی ہیں اور روز صبح ہم اس کو باجرہ دیتے ہیں, روز صبح ہم اس کو پانی ڈالتے ہیں, تو یہ رزق جو ہے نا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا ہماری روزی میں ڈالا ہے. ٹھیک ہے, اور انتظام اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی روزی کا ہماری روزی میں کیا ہے اور ہمیں حکم دیا ہے کہ یہ ان کے لیے باہر ڈالو. ٹھیک ہے, اگر اللہ تبارک و تعالیٰ یہ چیز کا رزق ہمارے پاس نہیں اتارتا تو ہم نہیں ڈالتے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ اگر تم چڑیوں کو دے رہے ہو یا چیونٹیوں کو جو کھانے کو مل جاتا ہے, وہ رزق بھی ہمارے بن میں سے جو ٹکڑا نیچے گرتا ہے اور چیونٹی اٹھا کے اسے کھا لیتی ہے, وہ بھی رزق اللہ تعالیٰ ہی نے دیا ہے. اللہ پاک فرماتے ہیں کہ کالے پتھر پر کالی چیونٹی کو ہم اس کو بھی کھول کے دیکھو گے اندھیری رات میں تو ہم نے اس کے منہ میں بھی رزق دیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو رزق کھانے پینے کا بھی ہے, رزق علم کا بھی ہے, رزق عمل کا بھی ہے, رزق ایمان کا بھی ہے, رزق آپ کے بولنے میں بھی ہے. ہر چیز جو ہے وہ رزق میں آ رہی ہے. ٹھیک ہے, آیت نمبر 7 سے 8 میں اللہ تعالیٰ کی عالی شان قدرت اور کافر کی کج فہمی بیان کی گئی ہے. اللہ کیا چیز ہے اور میں اور آپ کیا کجی ہے ہمارے دماغ میں, کیا ٹیڑھا پن ہے ہمارے دماغوں میں جو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کو سمجھ نہیں پا رہے. اس کو جو ہے نا ساجدۃ الرحمان دوبارہ سے ہم اس کا ترجمہ کریں گے میری جان, اور آپ ڈیٹ بتا کے اور وہ کر کے دوبارہ سے شروع کیجئے تاکہ یہ ہم پہلا رکوع آج مکمل کرتے ہیں. ٹھیک ہے جان, شروع کریں. آج 19 جون پیر کا دن ہے. آج ہم پارہ 11 سورہ ہود شروع سے پڑھ رہے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را کتاب احکمت آیاتہ ثم فصلت من لدن حکیم خبیر. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما رب اني لما انزلت الي من خير فقير. رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الاخرين. آمین اللہم ربنا آمین. صدق اللہ العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف لام را کٹے ہوئے حروف. کتاب, یہ کتاب قرآن مجید, احکمت آیاتہ, حکمت بھری ہے اس کی آیات, ثم فصلت من لدن حکیم خبیر, پھر تفصیل سے بیان کر دی گئی ہے آیات خبردار حکمت والے اللہ تعالی کی طرف سے. اللہ تعبدو الا اللہ, تو کہتے اے میرے پیغمبر لوگوں کو یہ کہ نہ تم عبادت کرو سوائے اللہ تعالیٰ کی. اننی لکم منہ نذیر و بشیر, اور تو کہتے لوگوں کو کہ بے شک میں تمہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ڈرانے والا اور خوشخبری دینے والا ہوں. وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ, اور تو کہتے لوگوں کو یہ کہ تم بخشش طلب کرو اپنے رب سے پھر تم اسی کی طرف توبہ کرو. یمتعکم متاعا حسنا, فائدے دے گا تمہیں اللہ تعالیٰ اچھے فائدے, الی اجل مسمى, لکھے ہوئے وقت مقرر تک. ویؤتی کل ذی فضل فضلا, اور اللہ تعالیٰ دے گا ہر فضل والے کو اس کا فضل. وَإِن تَوَلَّوْا, اور اگر تم پھر کے, فَإِنِّي أَخَافُ عَلَيْكُمْ عَذَابَ يَوْمٍ كَبِيرٍ, پس بے شک میں ڈرتا ہوں تمہارے بارے میں بڑے دن کے عذاب سے. إِلَى اللَّهِ مَرْجِعُكُمْ, اللہ تعالیٰ ہی کی طرف تم سب کو لوٹ کر جانا ہے.
वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, और अल्लाह ताला हर चीज पर कादिर है। अला खबरदार सुनो, इन्नहुम बेशक वो, यसनूना दोहरा करते हैं, सुदूरुहुम अपने सीनों को, लियस्तखू मिनहु ताकि वो अल्लाह ताला से शर्माए। अला क्या नहीं वो जानते कि इना जब यस्तवशूना वो लपेट लेते हैं, सियाबहुम अपने कपड़ों को, यालमु मा युसिर्रूना व मा युलिनून, अल्लाह ताला खूब जानते हैं जो वो छुपाते हैं और जो वो जाहिरा करते हैं। इन्नहु अलीमुम बिज़ातिस सुदूर, बेशक अल्लाह ताला जानने वाले हैं सीनों वाली बातों को। पारा 11 मुकम्मल हो गया, पारा 12 शुरू होने लगा। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलल्लाहि रिज़्कुहा, और जो भी है चलने फिरने वाला जमीन के अंदर, इल्ला मगर अल्लाह ताला के जिम्मे है हर एक का रिज़्क। वयालमु मुस्तक़र्रहा, और अल्लाह ताला खूब जानते हैं उसके रहने की जगह को भी, व मुस्तौदाहा, और अल्लाह ताला खूब जानते हैं उसके सुपुर्द किए जाने की जगह को भी। कुल्लुन फी किताबुन मुबीन, हर एक अल्लाह ताला के इल्म के अंदर मौजूद है। बस यहाँ तक, वहुवल्लज़ी खलक़स समावाति वल अर्ज़ फी सित्तति यहाँ तक रोके, अय्याम, यहाँ तक और रोके, यहाँ तक रोके। ये 6 आयात है ना, जिसमें हर मखलूक का रिस्क अल्लाह के जिम्मे है। तो यहाँ से हम इसको जरा सा समझने की कोशिश करते हैं, फिर हम आगे चलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आ रहा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हुरूफ मुक़त्तआत। हुरूफ मुक़त्तआत का मतलब होता है ये सीक्रेट वर्ड्स हैं अल्लाह ताला और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान, कि अल्लाह ताला इनका मतलब जानता है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन इसके मतलब को जानेंगे, ठीक है। ये किताब की आयात मुस्तहकम की गई है। मुस्तहकम का क्या मतलब है, यानी ये किताब की आयात जो इस वक्त में और आप पढ़ रहे हैं ना, ये ऐसी हैं कि इसमें ला तब्दीला लि कलिमातिल्लाह, अल्लाह के कलिमात अब चेंज नहीं होंगे। तो ये मुस्तहकम है, ये ऐसा हुक्म है कि ये खत्म नहीं होगा, और आएंगी जितनी नस्लें और जा चुकी हैं जितनी नस्लें, ये सब के लिए जो है ना, ये एक बिल्कुल अटल किताब है। अब जो दुनिया में किताबें लिखी जाती हैं वो थोड़े अरसे के बाद उनको चेंज करना पड़ता है, क्योंकि माहौल के हिसाब से, तालीम के हिसाब से, वक्त के हिसाब से उनके अंदर चेंजेस आती हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमा रहे, अफला यतदब्बरून अल कुरान वलौ काना मिन इंदि गैरिल्लाहि लवजदू फी इख्तिलाफन कसीरा, क्या तुम लोगों को अकल नहीं होती, दिमाग में अकल नहीं है कि अगर ये किताब अल्लाह की नहीं होती तो इसमें बहुत से इख्तिलाफात पैदा हो चुके होते। मगर चूंकि ये अल्लाह की किताब है तो अल्लाह कह रहा है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून, हमने इस किताब को उतारा और हम इसकी हिफाजत करेंगे। और फिर यहाँ पे अल्लाह ताला फरमा रहा है ये किताब जिसकी आयात तुम पढ़ रहे हो ये बिल्कुल मुस्तहकम है, ये अपनी जगह से हिलाई नहीं जा सकती, ठीक है। इसमें वला रत्मी वला याबिसिन इल्ला फी किताबिम मुबीन, इसके अंदर जो है ना, कौन सा पत्ता सूख रहा है, कौन सा पत्ता उठ रहा है, कौन सा पत्ता निकल रहा है, ये सब कुछ अल्लाह ताला की किताब में है, ठीक है। लोहे महफूज में महफूज हुआ हुआ है, खूब खोल कर बयान कर दी गई हैं। यानी अल्लाह तबारक व तआला कह रहे हैं मैंने कोई बात को मुबहम नहीं रखा हुआ, बल्कि हर बात को मैंने खोल के रखा है तुम्हारे सामने, और तुम्हें पता है कि क्या कहा है। एक हिकमत वाली बाखबर की तरफ से, यानी हिकमत क्या है, हिकमत ये है कि कब कौन सी बात करनी है। कहते हैं बच्चा बोलना तो सीख लेता है 1 साल की उम्र में, मगर क्या बोलना है, कब बोलना है, किससे बोलना है, वो सारी जिंदगी नहीं सीख पाता। क्या मतलब है इस बात का, कि आपको बोलना तो आ गया, मगर कब बोलना चाहिए आपको, किससे बोलना चाहिए आपको, ठीक है, और किस तरह बोलना चाहिए, इससे अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं हिकमत। और कुरान मजीद की आयात उसी वक्त नाजिल हुई जिस वक्त मौका महल था उसके नाजिल होने का, उसी वक्त सिखाई गई जब लोग सीखने के लिए बैठे, उसी वक्त बताई गई जब लोगों ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल को ज्वाइन किया और वो उनका मुंह से अल्लाह का कलाम सुनना चाहते थे, ठीक है। अल्लाह तबारक व तआला ने 23 साल इसीलिए लगाए इस कुरान मजीद को नाजिल करने के लिए कि मौका महल के हिसाब से इसकी मुस्तहकम आयात को उतारा जाए। ये कि अल्लाह के सिवा किसी की इबादत मत करो, मैं उसकी तरफ से तुमको डराने वाला हूं और खुशखबरी सुनाने वाला हूं।
इबादत का मतलब मैंने आपको बताया था, इबादत सिर्फ नमाज रोजा की हज ज़कात का नाम नहीं है। सारी जिंदगी में जो अल्लाह ताला के अहकामात हैं, आपके सोने में, उठने में, बैठने में, जागने में, अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमा रहे हैं कि वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, मत मरना मगर इसी हाल में कि तुम इस्लाम लाए हुए हो, तुम ईमान की हालत में हो। क्या मतलब? जब आप सोएंगी तो आप दुआ पढ़ के सोएंगी, अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया, अल्लाह मैं तेरे नाम से मरती हूँ और तेरे नाम से जिंदा होंगी। जब आप ये पढ़ के सोएंगी और रातों को सोते में आपकी मौत आ गई, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब इंसान क़यामत के दिन अपनी कब्र से उठेगा तो वो अपनी मट्टी को सर से झाड़ेगा और कहेगा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी अहयाना बाद मा अमातना व इलैहि नुशूर। यानी दुआ पढ़ के सोना भी आपके लिए पूरी रात इबादत में शामिल होता है। ठीक है, इसी तरीके से अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया इशा के साथ 2 नफिल नमाज की रकात पढ़ लो तो पूरी रात आपकी क्या है, ताज्जुद में गुजरेगी। गो के आपने उस रात को अपने मियाँ के साथ भी ताल्लुक कायम किया तो भी तहज्जुद में लिखी जाएगी। गो के आपने उस पूरी रात में सोती रही आप, फिर भी वो तहज्जुद में लिखी जाएगी। गो के आप अपनी रात के काफी हिस्से में बच्ची को दूध पिलाती रही तो भी आपकी तहज्जुद में लिखी रहेगी। क्यों? क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला कहता है कुछ अमाल ऐसे हैं तुम्हारे कि जिनकी वजह से तुम्हें देर रस दूर रस जो है सवाब मिलता रहता है। जैसे आज चांद निकलेगा और 10 दिन आपके जो आएंगे उसमें ज्यादा से ज्यादा नेकियां करती चली जाइएगा, क्योंकि ये 10 दिन भी बहुत अहम है। इंशाअल्लाह ताला कल हम इनके बारे में आपको बताएंगे। ठीक है, तो यहाँ पता चला कि अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं मैं तुम्हें डराने आया हूँ। डराने किस बात से आए हैं? कोई कि छुपकली से नहीं डराना, किसी उससे नहीं डराना। डराना इस बात से कि देखो अल्लाह तुमसे बहुत मोहब्बत करता है, बहुत प्यार करता है। उसने खलक़तु बियदैया, अपने हाथों से तुम्हें बनाया है। तुम उसकी नाफरमानी मत करो, उसका शुक्र अदा करो। अगर नहीं करोगे तो फिर अल्लाह तबारक व ताला जो है ना वो तुम्हें अजाब देगा। ठीक है, शैतान की बात मानोगे तो उसका वादा जो है वो झूठे हैं, वो तुम्हें अजाब मिलेगा। और खुशखबरी दे रहा है अल्लाह तबारक व ताला उन लोगों को कि जो तकलीफें उठा रहे हैं, सबर कर रहे हैं, बर्दाश्त कर रहे हैं और अल्लाह तबारक व ताला के ऊपर ईमान रखे हुए हैं, अल्लाह ताला उनको खुशखबरी दे रहे हैं। अर्जुहा कार्ज समाई वल अर्ज, जन्नत की जो इतना बड़ी है कि जितनी बड़ी कोई चीज ही नहीं। और ये कि तुम अपने रब से बख्शिश मांगा करो, ये क्या है? व अनिस्तगफिरू रब्बकुम सुम्मा तूबू इलैहि, अल्लाह कह रहा है मुझसे तौबा करो, बख्शिश मांगो। कब? रात के अंधेरे में, दिन के उजाले में, हर वक्त अल्लाह ताला से कहो अल्लाह मुझे माफ कर दे, क्योंकि मेरा हर अमल जो है जो मैं कर रही हूँ मैं नहीं जानती कि मैं सही नीयत से कर रही हूँ या नहीं। आप अपनी नीयत को दुरुस्त रखिए, आपके सारे अमल इंशाअल्लाह ताला कबूल होंगे। अल्लाह ताला फरमा रहा है बख्शिश मांगा करो। हुजूर से पूछा गया या रसूल अल्लाह, आप हुजूर ने फरमाया मैं भी रोजाना 100 मरतबा अल्लाह से बख्शिश मांगता हूँ, इस्तगफार पढ़ता हूँ। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में तो है वो तो बख्शे बख्शाए हैं। तो हजरत आयशा ने पूछा या रसूल अल्लाह आप इतनी मेहनत क्यों करते हैं नमाजें पढ़ने में, पाँव सूज गए और ये सब, आपको तो अल्लाह ने बख्शा हुआ है। हुजूर ने फरमाया फला यकूना अब्दन शकूरा, मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं। तो इस्तगफार का मतलब ये है कि अल्लाह के शुक्र में हर वक्त लगी रहिए। और अल्लाह तबारक व ताला तो कहता है बाथरूम से भी निकलो तो कहो गुफराना के अल्लाह मुझे माफ कर दे। अरे मैं बाथरूम से होके आई, माफी क्यों मांग रही हूँ? अल्लाह उस वक्त मैं काफी देर तक जब बाथरूम में रही तो मैं तेरा जिक्र नहीं कर सकी। समझ में आ रही है? ये जिक्र करके जाइए अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस, तो भी आपको नेकियां मिलती चली जाएंगी। ठीक है, फिर रुजू करो उसकी तरफ। यानी आपको अल्लाह ताला कह रहा है जब आप तौबा करते हैं तो अल्लाह ताला आपकी तरफ देखता है। जब अल्लाह तबारक व ताला आपको देख रहा है और आप अल्लाह तबारक व ताला को देख रहे हैं, तो फिर आप अल्लाह की तरफ रुजू करिए, दौड़ लगाइए। फफिर्रू इलल्लाह, अल्लाह की तरफ दौड़ लगा दो। ठीक है, तो अल्लाह की तरफ दौड़ लगाने का मतलब ये है कि अल्लाह तबारक व ताला के अहकामात के ऊपर अमल करें। दुनिया छोड़ने को अल्लाह ताला ने नहीं कहा। अल्लाह तबारक व ताला ने नहीं कहा अपने कपड़े पहनना छोड़ दो, अपने खाने अच्छे खाना छोड़ दो और बस मेरे रास्ते में लग जाओ। नहीं, ला रहबानियत फिल इस्लाम, रहबानियत इस्लाम में बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, यहाँ अल्लाह ताला फरमा रहे वो तुमको एक मुकर्ररा मुद्दत तक अच्छा फायदा पहुंचाएगा। अभी हमने एक सूरत पढ़ी पीछे के सूरतुल माइदा की आयत है,
یہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں یہودیوں سے کہ اے آیت کا میں آپ کو بتاؤں، شروع میں اس میں لکھا ہوا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے، سورہ مائدہ کی آیت ہے، آیت پڑھ کے سناؤں گی تو مزہ آتا ہے. یہ وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَمَا أُنزِلَ إِلَيْهِم مِّن رَّبِّهِمْ لَأَكَلُوا مِن فَوْقِهِمْ وَمِن تَحْتِ أَرْجُلِهِم مِّنْهُمْ أُمَّةٌ مُّقْتَصِدَةٌ وَكَثِيرٌ مِّنْهُمْ سَاءَ مَا يَعْمَلُونَ. یہ آیت نمبر ہے 66. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اگر تم تورات کو، انجیل کو اور یہ جو قرآن تمہارے سامنے نازل ہوا ہے، اگر تم اس کے احکامات کو اپنے اوپر نافذ کرو گے، اس کے احکامات کے مطابق چلو گے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں تم اپنی زمین سے بھی کھاؤ گے اور آسمان سے بھی کھاؤ گے. یعنی بارشیں ہوں گی اور فصلیں تمہاری اچھی نکلیں گی. تم یہ جو ہے درمیانی امت ہو، تمہیں چاہیے کہ تم اللہ تعالیٰ کے احکامات کو مانو. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ یا اہل الکتاب، اے اہل کتاب، لستم علی شیء، تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہے، تمہاری کوئی اوقات نہیں ہے یہاں تک کہ تم قائم کرو تورات کو، انجیل کو اور یہ قرآن مجید کو جو تمہارے پاس تمہارے رب نے بھیجا ہے. اگر تم یہ نہیں کرو گے تو پھر تم کافروں میں شامل ہو جاؤ گے. یعنی قرآن مجید کی یہ آیت نمبر ہے 68 سورۃ المائدہ کی، کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جب تم ان چیزوں کو نافذ کرو گے اپنے اوپر، اپنے گھر کے اوپر، تو تمہیں فائدہ ہی ہوگا، نقصان کبھی بھی نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، آگے فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ پھر ہم تم کو اور ثواب کرے گا، اور تم نے روگردانی کی تو میں ڈراتا ہوں تم پر ایک بڑے دن کے عذاب کی. اب یہاں پر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ہر زیادہ کام کرنے والے کو زیادہ ثواب دے گا. یعنی آپ نے کیا کرنا ہے، یہ کیا بات بتائی ہے اللہ تعالیٰ نے، کہ میں نے آپ لوگوں کو وہ آیات پڑھ کے سنائی تھی نا کہ اللہ تعالیٰ اللہم زد امتی، اللہ میری امت کا ایک نیکی کا بدلہ ایک نیکی ملتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا ایک نیکی کا بدلہ 10 نیکیاں لے لو. ٹھیک ہے، پھر حضور نے فرمایا اللہم زد امتی، تو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت میں فرمایا کہ ایک بندہ تمہارا نیکی سچے دل سے کرتا ہے تو وہ 20 نیکیاں ملیں گی اس کو ایک نیکی کے بدلے. ٹھیک ہے، پھر اللہ سے کہا اللہ اور میری امت کو دے، تو اللہ نے کہا کہ جاؤ 700 نیکیاں ملیں گی اگر تمہارا بندہ کوئی جو ہے نا امتی نیکی کا کام کرے گا. ٹھیک ہے، پھر اللہ کے رسول نے کہا اللہ تو گن گن کے کیوں دے رہا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما یوفی الصابرون اجرهم بغیر حساب، جو صبر کرے گا، برداشت کرے گا اور میرے لیے لگا رہے گا تو میں اس کو اتنا دوں گا کہ اس کی گنتی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، تو یہاں پر اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ جو زیادہ کام کرنے والا ہے اس کو زیادہ ثواب ملے گا. یعنی اب آپ کو دیکھنا ہے کہ ایک کی 10 لینی ہے، ایک کی 20 لینی ہے، ایک کی 700 لینی ہے، یا بغیر حساب کتاب کے آپ کو نیکیاں لینی ہے. اور تم کو اور میں اللہ کا رسول فرما رہے ہیں اور تمہیں میں ڈرا بھی رہا ہوں، اگر نہیں کرو گے نا تو پھر بہت بڑے عذاب سے ڈرا رہا ہوں میں. تم سب کو اللہ کی طرف لوٹ کر جانا ہے، وہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے. پھر اللہ فرما رہا ہے لا انہم یسنون صدورہم لیستخفوا من، ذرا نظر تو کرو، یہ اپنے سینوں کو دوہرا کرتے ہیں. یعنی چھپ چھپ کے باتیں کرنے، دوہرا کرنے کا مطلب ہوتا ہے کانا پھوسی کرنا. ٹھیک ہے، حضور کی تقریر چل رہی ہے اور کانا پھوسی کر رہے ہیں. جیسے ہم لوگ بھی کبھی درسوں میں جاتے ہیں، کوئی درس ہو رہا ہے اور کوئی ایسی بات کر دی انہوں نے، اب ہم بیچ میں بیٹھے ہوئے کانا پھوسی کر رہے ہیں. تو اللہ کہہ رہا ہے یہ دیکھو ذرا اپنے سینوں کو دوہرا کرتے ہیں تاکہ وہ پردہ کریں اللہ سے، کہ اللہ کو پتہ نہیں چلے گا. ارے اللہ کو سب پتہ ہے، تم رسول سے چھپا کے بات کر سکتے ہو، مسلمانوں کو بے وقوف بنا سکتے ہو. ہم نے پیچھے کیا پڑھا تھا، یا ایھا الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا، اے مسلمانوں راعنا مت کہا کرو، انظرنا کہا کرو. راعنا کا مطلب کیا ہے؟ ایکسکیوز می، میری بات سنیں. راعینا کہہ دیں گی آپ تو کیا مطلب بنے گا؟ سن بے گونگے، سن بے چرواہے. سمجھ میں آ رہی ہے؟ تو لوگ جو تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے تھے راعینا، تو جب لوگ انہیں کہتے تھے مسلمان یہ کیا کہہ رہے ہو، تو کہتے ہیں ہم راعینا تو کہہ رہے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا وہ بات ہی مت کہو جس کے 2 معنی بنتے ہوں، تم کہا کرو انظرنا یا رسول اللہ ذرا دوبارہ کہیں گے آپ نے کیا کہا. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں ہی کہہ رہا ہے کہ وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب تمہارے سامنے قرآن پڑھا جاتا ہے تو اسے غور و فکر سے سنا کرو تاکہ تمہارے اوپر رحم کیا جائے.
दिमाग तुम्हारा इधर उधर होगा अगर, तो तुम्हें समझ कैसे आएगी नबी की बात, तुम्हें समझ कैसे आएगा दर्स, तुम्हें समझ कैसे आएगा कुरान की बात? आधी सुनोगे आधी नहीं सुनोगे। तो यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला यही चीज मुझे और आपको बता रहे कि सुन लो, जब ये अपने कपड़े अपने ऊपर लपेट लेते हैं तब भी उनकी छुपी बातों को मैं जानता हूँ और खुली बातों को भी मैं जानता हूँ, और वो दिलों की बातों को भी जानता है। अब यहाँ पर अल्लाह तबारक व तआला ये बता रहे हैं कि कुछ लोग जैसे हजरत उस्मान गनी को बहुत शर्म आती थी कपड़े बदलते हुए, कि अल्लाह मुझे देख लेगा नंगा। उनको बड़ी शर्म आती थी बीवी के पास जाते हुए कि अल्लाह क्या सोचेगा मैं क्या कर रहा हूँ। तो यहाँ पर यह आयत उनके लिए भी थी कि देखो कपड़ों में हो या कपड़ों के बगैर हो, तुम्हें अल्लाह तबारक व तआला थ्रू एंड थ्रू जानता है, तुम्हारे जो दिलों में बात है ना उस तक को जानता है, तुम कपड़ों की फिक्र कर रहे हो। ठीक है, तो लिबास युवारी सवातिकुम वरीशा, हमने तुम्हें लिबास दिया है ताकि तुम्हारे तन के ऊपर खूबसूरती हो। वह लिबास तकवा ज़ालिका खैर, और तकवे का लिबास सबसे ज्यादा बेहतरीन लिबास है। और अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद में फरमा रहे, जब लोगों से हजरत आदम और अब्बा से शैतान ने लग़्ज़िश कराई, गुनाह करवाया, तो सबसे पहली चीज जो सजा के तौर पर उतरी वो क्या था? उनका लिबास उतर गया। ठीक है, और आज जितनी भी लोग नंगे लिबास पहन रहे हैं, गले बड़े पहन रहे हैं, आस्तीनें खुली पहन रहे हैं, ये उनके ऊपर अल्लाह तबारक व तआला का अजाब है कि अल्लाह ताला ने जो लिबास युवारी सवातिकुम वरीशा रखा है कि तुम्हारे खूबसूरती जिस्म की जो है वो लिबास के जरिए हम अपनी खूबसूरती जो लिबास से हमें मिल रही है उसको हटाकर हम अपने नंगे जिस्म लोगों के सामने दिखा रहे हैं कि हम अंदर से नंगे कितने खूबसूरत हैं। वो समझ रहे हैं हम खूबसूरत हैं, जबकि अल्लाह तबारक व तआला हमें ये बता रहे हैं कि वो कासियातुन आरियातुन, बहुत सी औरतें कपड़े पहनने वाली दरअसल नंगी हैं, और वो औरतों को अल्लाह ताला जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघने देगा। अल्लाहुम्मा हफिजना मिनहुम। आगे फरमा रहे हैं, ये 12वां सिपारा आपका शुरू हो रहा है, ये बहुत खूबसूरत आयत है। वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दी, और जमीन पर चलने वाला कोई जानदार ऐसा नहीं है, कोई जानदार, चींटी हो इंसान हो कुछ भी हो, जिसका रिस्क अल्लाह ताला ने अपने जिम्मे ना ले लिया हो। ठीक है, अल्लाह कुरान मजीद में क्या कहते हैं आखिरी सिपारे में, सूरह जारियात में, वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून मा उरीदु मिनहुम मिन रिज़्क़िन व मा उरीदु अन युतिमून। इंसानों को और जिन्नात को मैंने अपनी इबादत के लिए पैदा किया और मैं ही उनको रिस्क दे रहा हूं, और मैं उनसे रिस्क नहीं मांग रहा। ठीक है, ये देने वाला अल्लाह है, मुझे खिलाने वाला, मुझे पिलाने वाला, सब कुछ करने वाला अल्लाह है। ठीक है, और अल्लाह ताला कह रहा है यहाँ पर कि मैंने अपने जिम्मे ले रखा है। इसीलिए कहा कि अगर कोई बच्चा आपकी दुनिया में आ रहा है, पैदा हो रहा है, तो वो अपना रिस्क आपके साथ अपने साथ लेके उतर रहा है। आपका एहसान नहीं है कि आप उस बच्चे को पाल रही हैं, आप उसको संभाल रही हैं, आप उसको खिला रही हैं, उसका रिस्क आपके घर में उतरा था, इसलिए वो आपके घर में खा रहा है। मेहमान आता है वो अपना रिस्क खुद लेकर आता है। ठीक है, तो यहाँ पर ये चीज हमें पता होनी चाहिए। और वो हर एक की जगह जहां वो रहता है उसे भी जानता है, और जहां वो आरजी रहता है उसे भी जानता है। ये जो आयत है ना मुस्तकर और मुस्तौदा, वो क्या है? एक वो जगह है जहां वो रहता है, यानी दुनिया में जहां मैं रह रही हूं ना, अल्लाह तबारक व तआला मेरा ये ठिकाना भी जानता है, और जहां वो आरजी तौर पर रहता है उस ठिकाने को भी जानता है। वो क्या है? इसको जो है ना उलमाए कराम ने बताया है कि जो हमारा असली ठिकाना है वो क्या है? वो है जन्नत। ठीक है, और हमारा आरजी ठिकाना क्या है? ये दुनिया। क्योंकि इस दुनिया से हमें एक टाइम वापस जाना है, या तो हमें जन्नत में जाना है या हमें जहन्नुम में जाना है। निकले हम कहां से हैं? सारी की सारी बहुत जन्नत से निकली है। एक इसकी तर्जुमा ये हो गया। दूसरा तर्जुमा इसका ये बताते हैं कि एक जगह है रहने की और दूसरी जगह है आरजी ठिकाना। दुनिया आपकी रहने की जगह है, और जो कब्र में आप डाले जाएंगे वो आपका आरजी ठिकाना है, यहां तक कि आप वहां से निकालकर जन्नत में या जहन्नुम में रखे जाएंगे। ठीक है, तीसरी इसकी तशरीह ये है, एक है जगह जहां पर आप रहती हैं, जैसे लाहौर में मैं रहती हूँ, और मेरा आरजी ठिकाना कराची में है जहां पर मेरा ससुराल है। ठीक है, कि मैं वहां थोड़े दिन रहूंगी और फिर मैं वापस अपने घर में आके रहूंगी।
تو یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم اپنے گھر میں رہو یا عارضی ٹھکانے کو، تینوں جو بھی رکھیں گے آپ، اللہ تعالیٰ یہاں پر تمہارا روزی کو پہنچا دے گا، تمہاری روزی چلی جائے گی، ٹھیک ہے. اسے بھی یہ سب کچھ روشن کتاب میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھ رکھا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ 6 آیات ہو گئی جس میں ہر مخلوق کا رزق اللہ تعالیٰ کے ذمے ہے. انشاءاللہ تعالیٰ ہم لوگ کل 7ویں اور 8ویں آیت سے اپنا شروع کریں گے. ذرا بہت دن ہو جاتے ہیں نا جب ہمیں چھٹیاں کرے ہوئے، تو پھر اپنے دماغ کو واپس لانے کے لیے آج میں نے کوشش کی کہ میرا بھی ذہن واپس آ جائے، جڑ جائے، اور آپ کا بھی ذہن واپس آ جائے، جڑ جائے. اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر ہم کل اپنی 12:30 بجے کلاس کریں گے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.